खुदावंद के जलाली और बरकत नाम में तमाम मेरे देखने वाले मसीह बहन भाइयों को, बुजुर्गों को, बच्चों को पास्टर तनवीर का सलाम हो। और जिस तरह के आज हमारा जो टॉपिक है वो जिस्म के वसीला से कि हमें कैसी ज़िंदगी और कैसी नजात मिल सकती है। आज हमारे पास खुदावंद का जिंदा कलाम है। हम रोमियो उसका 8 बाब और उसकी पहली आयत से 8 आयत तक पढ़ेंगे कि खुदावंद हमारे जिस्म के मुताबिक और हमारी जो रूहानी जो ज़िंदगी है जो खुदा हमें देना चाहता है वो किस तरह हमें मिल सकती है। आए आज हमारा जो मजमून है वो रूहानी ज़िंदगी पाने के लिए है। तो आए हम पढ़ते हैं खुदावंद के जिंदा कलाम में से रोमियो उसका 8 बाब उसकी पहली आयत से 8 आयत तक पढ़ेंगे। बस अब जो मसीह यीशु में है उन पर सजा का हुक्म नहीं, क्योंकि जिंदगी की रूह की शरीयत ने यीशु मसीह में मुझे गुनाह और मौत की शरीयत से आज़ाद कर दिया। इसलिए कि जो काम शरीयत जिस्म के सबब से कमज़ोर होकर ना कर सकी वो खुदा ने किया, यानी उसने अपने बेटे को गुनाह आलूदा जिस्म की सूरत में और गुनाह की कुर्बानी के लिए भेजकर जिस्म में गुनाह की सज़ा का हुक्म दिया, ताकि शरीयत का तकाजा हम में पूरा हो, जो जिस्म के मुताबिक नहीं बल्कि रूह के मुताबिक चलते हैं। क्योंकि जो जिस्मानी है और वो जिस्मानी बातों के ख्याल में रहते हैं, लेकिन जो रूहानी है वो रूहानी बातों के ख्याल में रहते हैं। और जिस्मानी नीयत मौत है मगर रूहानी नीयत जिंदगी और इत्मीनान है। इसलिए कि जिस्मानी नीयत खुदा की दुश्मनी है, क्योंकि ना तो खुदा की शरीयत के मुताबिक है ना हो सकती है, और जो जिस्मानी है वो खुदा को खुश नहीं कर सकते। हालेलुया। खुदावंद के जिंदा कलाम पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। मेरे अजीजों, हमने रोमियो 8 बाब में खुदावंद का जिंदा कलाम में से हमने सुना है कि हमने जिंदगी रूहानी तरीके से जो जिस्मानी तरीके से गुजारनी है। अगर हम जिस्मानी तरीके से सोचेंगे तो वहां पर गुनाह होता रहेगा। हम गुनाह करते रहेंगे, गुनाह करते रहेंगे, हमारे पास कोई रास्ता नहीं होगा माफी का। तो मेरे अजीजों, हम सब ने इत्मीनान, मोहब्बत, खलूस, नेक नियत से जब हम रूहानी चीजों की तरफ माइल होंगे, रूहानी काम करेंगे, तो खुदा भी आपकी बरकत, मेरी बरकत और कितनी दुगनी बरकत खुदा हमें देगा। मेरे अजीजों, वक्त को जाने, वक्त करीब है, खुदा को अपनाएं। और मेरे अजीजों, जब खुदा ने, हम तो गुनाहगार थे, क्या खुदा ने कोई गुनाह नहीं था किया? खुदा ने कोई ऐसा भेजा काम नहीं किया था जिसकी वजह से उसे सलीब दी गई, लेकिन वो हमारी खातिर हुआ, हमारी खातिर उसे सलीब दिए। 9 इंच के कील उसके हाथों में पांव में गेड़े गए। लेकिन खुदा, एक बंदा तकलीफ में हो, वो हमारी और आपकी खातिर सलीब पर हुआ। क्या खुदा ने गुनाह किया था? खुदावन यीशु मसीह जिंदगी का मालिक है, बल्कि वो हमें निजात देने के लिए, हमें रूहानी जिस्मानी देने के लिए वो जमीन पर आया और हमें बख्शने के लिए, हमारे गुनाह को माफ करने के लिए उसने ये दर्द तकलीफ सही। क्या हम एक दूसरे के लिए दर्द तकलीफ सह रहे हैं? क्या हम एक दूसरे को टॉर्चर नहीं कर रहे?
میرے عزیزو، یہ خداوند کا زندہ کلام جو ہمیں بتاتا ہے، سب سے پہلے خداوند کی محبت، اور خداوند ایمانداروں کو پسند کرتا ہے، جھوٹوں کو پسند نہیں کرتا، فریبوں کو پسند نہیں کرتا، بلکہ خداوند روحانی لوگوں کو پسند کرتا ہے۔ ایک بندی کو پتا ہے کہ یہ گناہ ہے اور گناہ میں ہم آلودہ ہیں، تو کیا اس کی معافی نہیں؟ معافی ہے۔ اگر آپ خدا کے پاس آئیں گے، خدا سے کہیں گے کہ اے خداوند، میں نے یہ گناہ کیا ہے، میں نے تیری حضوری میں یہ گناہ کیا ہے، میں نے فراڈ کیا ہے، تو خدا مجھے بخش دے۔ تو آج جس دور میں ہم 2023 میں ہیں، جب تک ہم کسی کو فراڈ نہ لگا رہے، جب تک کسی سے ہم جھوٹ نہ بول رہے، جب تک کسی کو ہم ڈی گریڈ نہ کر رہے، ہمیں سکون نہیں آتا، ہمارے جسم میں بے چینی ہوتی ہے کہ ہم اس بندے کو نوچ لیں۔ میرے عزیزو، یہ ساری شان و شوکت سب یہاں پر رہ گئی۔ اگر ہم ہسٹری میں جائیں تو کون ایسا بادشاہ ہے جو پوری دولت اپنی قبر میں لے کے گیا ہے؟ آپ کے جو کام اچھے ہیں، جو روحانی کام آپ کریں گے، نیت سے کریں گے، نیکی کریں گے، وہ آپ کے اور خدا کے درمیان میں ہوگی اور خدا آپ کو بخش سکتا ہے۔ ایک بندہ بچپن سے لے کر جوانی تک اور بڑھاپے تک وہ ظلم کرتا رہا ہے، ڈی گریڈ کرتا آ رہا ہے، فراڈ لوگوں کو کرتا آ رہا ہے، تو کیا خدا اسے بخشے گا؟ میرے عزیزو، یہ وقت آپ کے اور میرے درمیان میں ہے۔ کیوں ہم وقت کو نہیں روک سکتے؟ وقت چلتا رہے گا، گھڑی کی سوئی ہمیشہ رونڈ پر رہتی ہے، اسے روک نہیں سکتے۔ اسی طرح ہماری زندگی ہے، اسی طرح چلتی رہے گی۔ تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم روحانی چیزوں کی طرف جائیں، روحانی جسم بنائیں، تاکہ خدا ہماری دعاؤں کو، آپ کی دعاؤں کو سن سکے۔ اگر ہمارے اندر ہی بے ایمانی ہے، ہمارے اندر ہی فریب ہے، تو جتنی مرضی ہم دعا کر لیں، جتنی مرضی ہم خدا کو پکارے کہ اے خداوند ہمیں بخش دے، اے خداوند میری مشکلوں کو دور کر، اے خداوند خدا مجھے زندگی عطا کر دے، تو کیا خدا کہے گا ایک لمحے کے لیے آپ خدا کی طرف جاتے ہیں؟ یہ چند دنوں میں زلزلہ آیا، رات کو جب زلزلہ آیا تو کیا ہوا کہ میں نے بھی دیکھا کہ سب لوگ سب جہاں پر بھی ہیں، جس سے بھی سنا ہے، وہ سب خوف زدہ ہو کر وہ اپنے گھروں سے باہر، گھر بھی چھوڑ دیا ہے، چاہے وہاں پر دولت ہے، کیا چیزیں پڑی ہوں گی اندر، پیسہ، روپے، پیسہ، زیور، سونا، لیکن ایک لمحے کے لیے انہوں نے وہ نہیں سوچا، اپنی زندگی کو سوچا ہے، اپنے جسم کو سوچا ہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے، یہ کیسی آفت آ گئی ہے۔ یہ ڈر ہے، اور وہ ڈر ڈالنا جانتا ہے۔ اگر وہ چاہے تو زمین کو ایک کنارے سے پکڑ کر پلٹ دے، لیکن خدا محبت والا خدا ہے، وہ محبت کرتا ہے۔ آپ اور میں اس میں فرق کیسے ڈال سکتے ہیں؟ کیونکہ خدا کی باتیں ہیں، اور بائبل مقدس میں خدا یسوع مسیح کہتا ہے آسمان اور زمین ٹل جائیں گی، لیکن میری منہ کی باتیں ہرگز نہ ٹلیں گی۔ تو میرے عزیزو، اس بات پر یہ خدا کا پیغام، خدا کا جو الفاظ ہے، آسمان اور زمین ٹل جائیں گی لیکن میری منہ کی باتیں ہرگز نہ ٹلیں گی، کیونکہ وہ دنیا کا نور ہے، اور وہ نور جو ہمارے درمیان میں چمکا ہے، ہم اس کی قدر کریں، ہم اس کی رسپیکٹ کریں، تو خدا آپ کو برکت دے گا، آپ کے گھرانے کو برکت دے گا، اور ہم روحانی چیزوں کی طرف بھاگیں، جسمانی چیزوں کی طرف نہ بھاگیں۔ جسمانی نیت سے نیت کریں گے
تو गुनाह होगा। गुनाह की मजदूरी मौत है, और मौत जब आ जाएगी उसके बाद जो आसमान पर फैसला होगा, जो खुदा की अदालत में फैसला होगा, वहां से कैसे बच पाएंगे। मेरे अजीजों, खुदा आपको प्यार करता है, खुदा आपको जानना चाहता है। क्या आप खुदा को जानना चाहते हैं? क्या आप खुदा की तरफ माइल होना चाहते हैं? आपके दुख दर्द में, तकलीफ में खुदा आपके साथ है। रूहानी चीज़ों की तलाश हमें आज भी है और हम करते रहेंगे। अगर आप रूहानी चीज़ों की तरफ माइल हैं और उसकी तलाश में हैं, तो मेरे अजीजों आज से शुरू कर दें, क्योंकि आज खुदावन आपको बदलना चाहता है, आपकी जिंदगी में आना चाहता है। हालेलुया। खुदावन के जिंदा कलाम में हमने जो पढ़ा है, खुदावन की बरकत हो, खुदावन का शुक्र हो, खुदावन हमें बरकत देना चाहता है। हालेलुया। आमीन, आमीन, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड जीसस। आखिर में मैं हमेशा यही कहता हूँ कि आपको ये खुदावन के जिंदा कलाम में से ये बातें खुदा की पसंद है, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, ताकि बहुत सी जिंदगियां बदल जाए। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड जीसस। खुदा आपकी जिंदगी में काम करे। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। आमीन, आमीन, हालेलुया, हालेलुया, आमीन।